बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोमड़ी ने पिंजरे से निकलकर खेमे का एक चक्कर लगाया और फिर बाहर निकली चली गई। कैमरामैन जीप में बैठा था और नौवारिद घोड़े की पुश्त पर नजर आ रहा था। लोमड़ी ने खेमे से निकलकर एक सिमत दौड़ना शुरू किया। घोड़ा भी हरकत में आया था। जीप इसके पीछे चल पड़ी। हमीद कैमरामैन के करीब बैठा उसे बावाज़े बुलंद हिदायत दिए जा रहा था। सबसे ज्यादा अजीब बात यह थी कि लोमड़ी ने वही रास्ता इख्तियार किया था जो डॉक्टर चंगेजी की तजर्बागाह की तरफ जाता था, और इस रास्ते में कोई ऐसी रुकावट नहीं थी जो घोड़े और जीप के लिए दुश्वारियां पैदा कर सकती। लोमड़ी किसी पालतू कुत्ते की सी रफ्तार से दौड़ती चली जा रही थी और इसके रवैये से जरा बराबर भी वहशत नहीं जाहिर होती थी। ना उसे अपने पीछे दौड़ते हुए घोड़े की फिक्र थी और ना जीप का शोर मचाने वाला इंजन ही इस पर किसी तरह असरअंदाज हो रहा था। अचानक वो उछली और रास्ते के बाएं जानिब जा पड़ी। इसके बाद घोड़ा लड़खड़ाया था। अगर सवार छलांग लगा देने में जरा सी भी देर लगाता तो गिरते हुए घोड़े के नीचे दबकर इसकी बाएं टांग कई टुकड़ों में तकसीम हो गई होती। फिर जीप का एक टायर भी धमाके से फट गया। कवर कवर! घोड़सवार एक दरख्त के तन्ने की ओट लेता हुआ चीखा। जीप पर बैठे हुए चारों आदमियों ने भी बाएं जानिब छलांग लगाई थी और इसकी ओट में दबक गए थे। लोमड़ी बेहिस्सो हरकत पड़ी थी और घोड़ा तड़प तड़प कर करबनाक आवाजें निकाल रहा था। कई मिनट गुजर गए। वो अपने कैंप से खासे फासले पर थे। हमीद जीप के पास से हटकर मुर्दा लोमड़ी के करीब आ खड़ा हुआ। लोमड़ी के दाएं पहलू पर गोली लगी थी। घोड़सवार का अब कहीं पता ना था। हमीद ने उसे आवाजें भी दी थी लेकिन जवाब न दारद। घोड़ा अभी जिंदा था और इसके सर से जीता जीता खून उबल रहा था। हमीद की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करना चाहिए, क्योंकि ऐसे किसी मौके के लिए कोई हिदायत फरीदी की तरफ से नहीं मिली थी। वो दोबारा जीप की तरफ वापस जा ही रहा था कि महदूद दायरे कार वाले जेबी ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल हुआ। उसने ट्रांसमीटर निकालकर मुंह के करीब करते हुए कहा, हेलो। दूसरी तरफ से फरीदी की आवाज आई, जहां हो वहीं रहो। बेआवाज फायर हो रहे हैं। लोमड़ी मारी गई। हमीद तवील सांस लेकर बोला, घोड़ा मरने वाला है और डुप्लीकेट गायब हो गया है। फिक्र ना करो, अब कोई फायर नहीं होगा, वहीं ठहरो। हमीद ने ट्रांसमीटर जेब में डाल लिया। इस केस के बारे में उसे इसके अलावा और कुछ नहीं मालूम था कि फरीदी एक पुरस्कार आदमी डॉक्टर चंगेजी से मुतालिक मालूमात हासिल करना चाहता है। फिल्म यूनिट का घड़ाग इसीलिए फैलाया गया था। इसने मुर्दा लोमड़ी को घूरते हुए सोचा, इस कमबख्त का ना जाने क्या रोल था इस ड्रामे में। दफतन किसी गाड़ी के इंजन की आवाज सुनाई दी और हमीद चौंक कर सामने देखने लगा। मुखालिफ सिम से एक स्टेशन वैगन इनकी तरफ बढ़ी आ रही थी। करीब पहुंचकर रुकी और इस पर से डॉक्टर चंगेजी उतरा। नीमा स्टीयरिंग के सामने ही बैठी रही। पिछली नशिस्त पर दो मुसल्ला आदमी मौजूद थे। डॉक्टर चंगेजी ने इन्हें भी उतरने का इशारा किया। फिर हमीद से बोला, खुद को हमारे हवाले कर दो वरना इंजाम बुरा होगा। मैं समझा नहीं डॉक्टर। क्लारा की वापसी तक तुम बतौर यरगमाल हमारे पास रहोगे। अगर 24 घंटे के अंदर क्लारा वापस ना आई तो तुम्हें पुलिस के हवाले कर देंगे। डॉक्टर के दोनों आदमियों ने राइफलें सीधी कर रखी थीं। हमीद ने कुनियों से इन्हें देखा और डॉक्टर से बोला, जरा इधर देखिए, मेरा तो दिवाला ही निकल जाएगा। वो लोमड़ी पड़ी है और इधर वो घोड़ा दम तोड़ रहा है, तो फिर मैं क्या करूं? किसी ने बेआवाज फायर किए थे और ये देखिए, एक गोली जीप के टायर को बेकार कर गई। गाड़ी में बैठ जाओ, डॉक्टर गुर्राया और इसके आदमी ने बढ़कर राइफल की नाल इसकी कमर से लगा दी। आप देख रही हैं, हमीद ने नीमा को मुखातिब किया और इसने नागवारी से अपना मुंह फेर लिया। अच्छी बात है, हमीद अपने साथियों से बोला, मोटे ने हमें दुश्वारियों में डाल दिया है। तुम लोग इसे तलाश करने की कोशिश करो वरना कम से कम मुझे तो जेल जाना ही पड़ेगा। इसके तीनों साथी कुछ ना बोले। वो चुपचाप स्टेशन वैगन में बैठ गया। उसके दोनों तरफ मुसल्ला आदमी बैठे थे। नीमा ने गाड़ी बैक करके
दूसरी तरफ मोड़ दी। हमीद होंठों ही होंठों में कुछ बुड़बुड़ा रहा था। चेहरे से नागवारी जाहिर हो रही थी। क्या बकवास कर रहे हो? डॉक्टर अगली सीट से गुर्राया। इन मरदूद लड़कियों की जान को रो रहा हूँ जो फिल्मी अदाकारों पर मुर्दा चिपकलियों की तरह गिरती हैं। आखिर इस मोटे तल तल में क्या रखा था? तुम इस यूनिट के इंचार्ज हो, तुम पर इसकी जिम्मेदारी आयद होती है, डॉक्टर बोला। क्या फायदा ऐसे इंचार्ज होने से? मुझे तो अब वो मोटा ही इंचार्ज मालूम हो रहा है। क्या मतलब? मतलब वाइजा है। अगर मुझे इंचार्ज समझती तो इसके साथ क्यों जाती? इस बेहुदा बकवास का मतलब मैं नहीं समझ सका। अक्लमंदी का तकाजा ये है कि मुझे बतौर यरगमाल ना रखिए, वरना आपको इन मोहतरमा से भी हाथ धोने पड़ेंगे। शट अप! इस बार नीमा की आवाज सुनाई दी। अल्लाह मालिक है। हमीद ने ठंडी सांस ली। इमारत के कंपाउंड में पहुंचकर उसे गाड़ी से उतारा गया और दोनों उसे राइफल दिखाते हुए अंदर ले चले। हमीद सोच रहा था कि इसके पास से रिवॉल्वर भी बरामद होगा और जेबी ट्रांसमीटर भी, और फिर हो सकता है कि डॉक्टर चंगेजी अब तक इनसे मुतल्लिक हकीकतन अंधेरे में ना रहा हो। अंदर पहुंचकर डॉक्टर ने अपने आदमियों से कहा, इसे भी ले जाकर वहीं बांध दो। बांध दो का क्या मतलब? हमीद ने डॉक्टर को घूरते हुए सख्त लहजे में सवाल किया, लेकिन वो कोई जवाब दिए बगैर वहां से चला गया। नीमा अलबत्ता अब भी इसके साथ थी। मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा। इसने मिसमिसी सूरत बनाकर नीमा को मुखातिब किया। वो उसे कहर आलूद नजरों से देखे जा रही थी। राइफल की नाल से उसे फिर धकेला गया और एक ऐसे दालान में लाया गया जहां मारगुजीदा हीरो एक सतून से बंदा खड़ा था। नीमा ने दूसरे सतून की तरफ इशारा किया। ठहरो, हमीद हाथ उठाकर बोला। इस बेचारे को क्यों बांध रखा है? तुम सब फ्रॉड हो, नीमा ने झंझला कर कहा। क्या मतलब? ये कौन है? नीमा हीरो की तरफ हाथ उठाकर बोली। हीरो बनने के ख्वाब देखने वाला एक बेवकूफ नौजवान, लेकिन मेरा दावा है कि जिंदगी भर हीरो नहीं बन सकेगा। पहली ही फिल्म में झगड़ा खड़ा करके इस हाल को पहुंचा। तुम लोग खड़े क्या देख रहे हो? बांध दो। नीमा ने दोनों मुसल्ला आदमियों को ललकारा। फिर हमीद से बोली, ये स्टार का क्राइम रिपोर्टर अनवर है। मैंने कब कहा कि नहीं है? हमीद ढिठाई से बोला और खुद ही उस सतून के करीब जा खड़ा हुआ जिसकी तरफ नीमा ने इशारा किया था। इसका मतलब? सवाल यह है कि तुम्हें किसी रिपोर्टर के अदाकार बन जाने पर क्या एतराज हो सकता है? नीमा कुछ कहने ही वाली थी कि डॉक्टर चंगेजी आ गया। पता नहीं सब कहाँ मर गए। वो धाड़ता हुआ आगे बढ़ा और राइफल वालों में से एक इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ ही था कि हमीद ने इसकी राइफल पर हाथ डाल दिया। फिर इसी राइफल का दस्ता इसके सर पर पड़ा था और दूसरे के संभलने से पहले ही राइफल इसके हाथ से भी निकल गई। इसके बाएं पहलू पर हमीद की लात पड़ी थी। खबरदार, कोई अपनी जगह से जुम्बिश ना करे, हमीद ने डॉक्टर चंगेजी के दिल का निशाना लेते हुए कहा। डॉक्टर चंगेजी के हाथ ऊपर उठ गए। दूसरी राइफल अनवर के पैरों के पास जा पड़ी थी। इसके पैर आजाद थे। उसने उसे कुछ और करीब खिसकाकर दोनों पैरों के नीचे दबा लिया। अब तुम दोनों उठो और इसी सतून से डॉक्टर चंगेजी को बांध दो, हमीद ने सर्द लहजे में कहा। नीमा हक्का बक्का खड़ी कभी हमीद की तरफ देखती थी और कभी डॉक्टर चंगेजी की तरफ। दफतन हमीद की पुश्त से आवाज आई, राइफल जमीन पर गिरा दो वरना छलनी हो जाओगे। साथ ही टॉमी गन की भाड़ सामने वाली दीवार पर पड़ी और इसमें बड़ा सा सुराख हो गया। हमीद ने राइफल जमीन पर डाल दी और अब चुपचाप सतून के पास खड़े हो जाओ। दोनों निहत्थे आदमियों ने झपट कर अपनी अपनी राइफलें उठाई थीं और फिर देखते ही देखते हमीद को भी सतून से बांध दिया गया। कर्नल फरीदी उधर बेहोश पड़ा है, आने वाले ने कहा। लेकिन तुम? डॉक्टर चंगेजी हिकलाया। बी राव। ओह, फरीदी कहाँ है? मेरे साथ आओ, वो दूसरी तरफ मुड़ता हुआ बोला। डॉक्टर चंगेजी किसी पालतू कुत्ते की तरह इसके पीछे चलने लगा था। तुम भी जाओ, नीमा ने इसके चले जाने के बाद दोनों मुसल्ला आदमियों से कहा और फिर जब वो भी चले गए तो इसने अनवर को मुखातिब करके कहा, तुम अपने अखबार के लिए किसी सनसनीखेज कहानी की तवक्का पर बहुत दूर निकल आए हो। बाज पेशे ऐसे ही खतरनाक होते हैं, अनवर ने खुश्क लहजे में कहा। लेकिन यहाँ से तो वापसी नामुमकिन होगी।
ارے کیا وہ مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے کہ مسلسل اسی سے بات کیے جا رہی ہو؟ حمید نے ہانک لگائی۔ نہیں، تمہیں بھی لالازار بناؤں گی۔ وہ اس کی طرف مڑ کر مسکرائی اور پھر ایک بڑا سا چاقو نکالا۔ پہلے میری رسیاں کاٹنا، حمید چہکا۔ ضرور، وہ چاقو کھولتی ہوئی سرد لہجے میں بولی۔ پہلے تم ہی نوازے جاؤ گے، لیکن کیا تم مرنے سے پہلے اپنی اصلیت سے آگاہ نہیں کرو گے؟ ٹھہرو، دفتن ڈاکٹر کی آواز آئی۔ ایک اور بھی ہے۔ حمید نے دیکھا کہ گھڑ سوار ڈپلیکیٹ آہستہ آہستہ ان کی طرف چلا آ رہا ہے۔ اس کے ہاتھ پشت پر بندھے ہوئے تھے اور بیراؤ کی ٹامی گن اس کی طرف اٹھی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر کے مسلح آدمیوں نے ڈپلیکیٹ کو تیسرے ستون سے باندھ دیا۔ اب تم دونوں جاؤ، ڈاکٹر نے اپنے آدمیوں سے کہا۔ چھت پر چڑھ کر چاروں طرف نظر رکھو۔ وہ چلے گئے اور ڈاکٹر نے ڈپلیکیٹ کی طرف اشارہ کر کے نیما سے کہا، یہ کرنل فریدی ہے۔ ڈپلیکیٹ کا سر جھکا ہوا تھا۔ نیما آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس کے قریب پہنچی اور ڈاکٹر کی طرف دیکھ کر بولی، تو پھر پہلے اسی کے پہلو میں چاقو اتاروں؟ نہیں، بیراؤ سخت لہجے میں بولا، میں اس قسم کی تفریح کی اجازت نہیں دوں گا۔ تینوں صحت مند ہیں، انہیں ایک ایک کر کے آپریشن تھیٹر میں پہنچاؤ۔ پہلے فریدی ہی کو لے چلو۔ ڈاکٹر چنگیزی نے ڈپلیکیٹ کو دوبارہ ستون سے کھولا اور وہ دونوں اسے وہاں سے کہیں اور لے گئے۔ نیما پھر ان قیدیوں کے ساتھ تنہا رہ گئی۔ یہ بی راؤ کون صاحب ہیں؟ حمید نے بھرائی ہوئی آواز میں پوچھا، جن کے سامنے چنگیزی صاحب دم ہلاتے پھر رہے ہیں۔ تمہیں اس سے کیا سروکار؟ تم اپنی خیر مناؤ، نیما سرد لہجے میں بولی۔ ڈاکٹر چنگیزی میرے علاوہ اور کسی سے نہیں ڈرتا۔ تم میں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں؟ خاموش رہو، نیما غرائی۔ تمہاری زندگی ہی میں تمہاری جسموں سے سارا خون نچوڑ لیا جائے گا۔ اوہو، کیا مطلب؟ اس بار انور بولا۔ تمہارے لیے بڑی شاندار کہانی ہوتی مسٹر کرائم رپورٹر، لیکن افسوس کہ میں تم تینوں کو زندہ نہیں رہنے دوں گی۔ جب تمہارے جسموں سے خون نچوڑا جا چکے گا تو میں تمہارے سینوں میں چاقو اتار دوں گی، مگر ہمارا خون تمہارے کس کام آئے گا؟ ایک بہت ہی خاص قسم کی فیڈ تیار کی جائے گی جسے سانپ کھا کر اپنی کھال موٹی کریں گے اور لومڑیاں سدھائے ہوئے کتوں کی طرح ہمارے کام آئیں گی۔ بڑا لومڑیوں سے کیا کام لیا جا سکتا ہے؟ انور کے لہجے میں بے اعتباری تھی۔ میں نہیں جانتی، اور اب تم لوگ خاموش رہو، نیما نے کہا اور وہاں سے چلی گئی۔ حمید انور کو گھورے جا رہا تھا۔ آخر اس نے طنزیہ لہجے میں پوچھا، آپ کس مرض کی دوا ہیں؟ کتوں کی طرح چہل قدمی کرنے والی لومڑی میری ہی دریافت تھی اور میں نے ہی اسے پکڑوا کر کرنل صاحب کے حوالے کیا تھا۔ تو یہ مصیبت تمہاری ہی لائی ہوئی ہے۔ اور جس وقت وہ لومڑی پکڑی گئی تھی، اس کے جسم سے ایک چھوٹا سا خودکار مووی کیمرہ بندھا ہوا تھا جس میں 8 ملی میٹر کی فلم چل رہی تھی۔ کہاں ملی تھی وہ لومڑی؟ انہی اطراف کے ایک ممنوعہ علاقے میں جہاں ریڈار اسٹیشن بنایا جا رہا ہے۔ کب سے یہ چکر چل رہا تھا؟ قریباً 1 ماہ سے۔ اس وقت مجھے تمہاری شکل لومڑی ہی کی سی لگ رہی ہے، حمید انور کو گھورتا ہوا بولا۔ اتنے میں نیما پھر آئی۔ اس بار بی راؤ اس کے ساتھ تھا۔ اس نے ٹامی گن بغل میں دبا رکھی تھی۔ نیما نے ان دونوں کو کھول دیا اور بی راؤ نے انہیں کور کیے ہوئے آگے چلنے کو کہا۔ وہ آپریشن تھیٹر میں آئے۔ ڈپلیکیٹ ایک میز پر چت پڑا نظر آیا۔ اس کا جسم چمڑے کے تسموں سے جکڑا ہوا تھا۔ بیٹھ جاؤ، بی راؤ نے دونوں کرسیوں کی طرف اشارہ کر کے کہا جو قریب ہی پڑی ہوئی تھیں۔ پھر اس نے نیما سے کہا کہ وہ دوسری میز بھی تیار کرے۔ ڈاکٹر چنگیزی ڈپلیکیٹ کے جسم سے خون نکالنے کی تیاری کر رہا تھا۔ بی راؤ نے اسے رک جانے کا اشارہ کیا۔ نیما دوسری میز تیار کر چکی تو اس نے حمید اور انور کو مخاطب کر کے کہا، اب تم دونوں ڈاکٹر چنگیزی کو اس میز پر لٹا کر اس کا جسم تسموں سے کس دو۔ کیا مطلب؟ ڈاکٹر پلٹ کر غرایا۔ ظاہر ہے کہ اب تم بی راؤ کے لیے بیکار ہو چکے ہو، کیونکہ پولیس تم پر شبہ کرنے لگی ہے، اس لیے آخری کھیپ کچھ زیادہ ہی ہونی چاہیے۔ تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ کیا تم دونوں نے نہیں سنا؟ بی راؤ ٹامی گن کو جنبش دے کر بولا۔ وہ دونوں اٹھے ہی تھے کہ نیما بولی، ڈاکٹر ہوشیار، یہ بی راؤ نہیں معلوم ہوتا۔ تمہارا خیال درست ہے لڑکی، بی راؤ مسکرایا۔ اس وقت کرنل فریدی غداروں سے مخاطب ہے۔
ओह! डॉक्टर चंगेजी मुठ्ठियां भींच कर गुर्राया और टॉमी गन की परवाह किए बगैर फरीदी पर छलांग लगा दी। लेकिन इससे कबल ही अनवर इनके दरमियान आ चुका था। नीमा का चाकू एक बार फिर निकल आया। इसने हमीद पर हमला किया था। हमीद गाफिल नहीं था, वरना चज्जा तुला हाथ दिल ही पे पड़ा होता। इसने नीमा की कलाई पकड़ ली और नीमा ने उछलकर बाएं हाथ से इसके बालों पर झपटा मारा। डॉक्टर ने अनवर को फरीदी पर धकेल कर दरवाजे में छलांग लगाई थी। फिर अनवर और फरीदी तो इसके पीछे झपटे थे और नीमा हमीद से घुटती रह गई थी। चाकू इसके हाथ से निकल गया था, लेकिन वो किसी हजार पा की तरह हमीद से चिमटी हुई थी। शुक्रिया शुक्रिया, हमीद होले होले कराहता हुआ बोला। जिस्म में बड़ा दर्द है, मैं तुम्हें पीस कर रख दूंगी, वो हाँफती हुई बोली। क्या समझते हो? मैं तुम्हें बहुत अक्लमंद समझता हूँ। तुम सरकारी गवाह बनकर अपनी जान बचा सकती हो। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें बचा लूंगा। दफतन नीमा की गिरफ्त ढीली पड़ गई और इसने हिस्ट्रियाई अंदाज में चीख चीख कर रोना शुरू कर दिया। अरे अरे, बिल्कुल अहमक हो। मैं कहता हूँ सब ठीक हो जाएगा। मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि डॉक्टर पर लानत भेजो और चलो मेरे साथ। अचानक इमारत के किसी हिस्से से धमाके की आवाज आई और फिर ऐसा महसूस हुआ जैसे पूरी इमारत ही गिर जाएगी। भागो! नीमा चीखती हुई दरवाजे की तरफ झपटी। वो डायनामाइट से सब कुछ तबाह कर रहा है। जैसे ही वो बाहर निकले, एक धमाका फिर हुआ और इमारत का मजीद कुछ हिस्सा ढेर हो गया। गर्दो गुबार और धुएं की वजह से दम घुटने लगे थे। इस वक्त हमीद ने यही मुनासिब समझा कि सिर्फ नीमा पर नजर रखे, क्योंकि वो बहरहाल जान बचाने के लिए बाहर ही निकल जाने की कोशिश करती। जाहिर था कि उसे किसी गैर मखदूश रास्ते का इल्म जरूर होगा, लेकिन इस वक्त इसे वो डुप्लीकेट याद आ गया जिसे बहालत इस्तिरार भूल ही गया था। फिर वो बेतहाशा इस कमरे की तरफ पलट पड़ा। डुप्लीकेट खुद को तस्मों से आजाद करने के लिए जद्दोजहद में मसरूफ नजर आया। हमीद ने बड़ी फुर्ती से नीमा का चाकू उठाया जो वहीं फर्श पर पड़ा रह गया था। फिर झपट कर वो इसके करीब पहुंचा और तस्मे काटने लगा। फिर अचानक एक और धमाका हुआ और कबल इसके कि हमीद संभल सकता, इस कमरे की छत नीचे आ रही। इसका जहन गुबार और धुएं की अलगार की नजर होता चला गया और फिर मुकम्मल तारीकी। हमीद को होश आया तो अपने ही कराहने की आवाज कानों में गूंजती महसूस हुई। पूरा जिस्म एक धुकता हुआ फोड़ा लग रहा था। वो आंखें बंद किए पड़ा कराहता रहा। फौरी तौर पर आंखें खोल देने की हिम्मत नहीं पड़ रही थी। उसे याद आया कि उसने डुप्लीकेट के तस्मे काटते वक्त कमरे की छत गिरते देखी थी और इसके बाद, लेकिन अब तो घुटन का एहसास भी नहीं था। तो क्या इसने यकलख्त आंखें खोल दी। चारों तरफ जर्द रंग की धुंध छाई हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता धुंध छटती गई और दरो दीवार साफ नजर आने लगे। वो शायद किसी अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में था। इसने अपने होंठ सख्ती से भींच लिए, क्योंकि अब जहन पर पूरी तरह काबू पा चुका था। कराहें तो नीम बेदारी की हालत में निकलती रही थीं। फिर 3-4 मिनट के अंदर ही अंदर इसके गिर्द नर्सों और डॉक्टरों की भीड़ लग गई थी और उसे मालूम हुआ कि वो 2 दिन तक बेहोश रहा था, लेकिन आसपास कोई ऐसा नजर ना आया जिससे वो अपनी बेहोशी के बाद के वाकयात मालूम कर सकता। इसने एक नर्स से कहा, यहाँ बिस्तर के करीब फोन भी होना चाहिए। बहुत अच्छा जनाब, इसने कहा और तेजी से बाहर निकल गई। फोन आने पर इसने सबसे पहले फरीदी को तलाश करना चाहा था, लेकिन नाकामी हुई थी। फिर अनवर से राब्ता कायम करने की कोशिश की, मगर वो भी ना अपने ऑफिस में मौजूद था और ना अपने फ्लैट में। महकमे के किसी दूसरे फर्द से इस सिलसिले में गुफ्तगू नहीं करना चाहता था। थक हार कर कासिम के नंबर डायल किए और दूसरी तरफ से इसी की आवाज आई और फिर हमीद की आवाज पहचान कर चहका, अल्लाह का शुक्र है कि तुम जिंदा हो। मैं तुम्हें पहले ही माफ कर चुका हूँ। क्यों? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? अच्छा, वो लड़की कहाँ है? क्लारा? कबाड़ा हो गया। हमें रास्ते में कर्नल साहब ने धर लिया था और लोंडिया को अपने साथ ले गए थे। वो कहाँ मिल गए थे? इसी ट्रक पर तो थे जिस पर घोड़ा आ रहा था। कल मुझसे मिले थे, कहने लगे तुम पर अगवा का केस कायम हो जाएगा, इसलिए चुपचाप रहो।
کوئی یقین نہیں کرے گا کہ وہ لڑکی خود تمہیں بغا کر لائی تھی۔ وہی یہ بھی بتا رہے تھے کہ تم گھوڑے پر سے گر کر بے ہوش ہو گئے ہو، لیکن ہسپتال کا پتہ نہیں بتایا تھا۔ حمید نے اندازہ کر لیا کہ فریدی نے قاسم کو ہسپتال کا پتہ بتانا مناسب نہیں سمجھا تھا، اس لیے اس نے مزید کچھ کہے بغیر فون کا سلسلہ منقطع کر دیا۔ ویسے اس گفتگو کے بعد وہ مطمئن ہو گیا تھا کہ فریدی بخیر و عافیت ہے، لیکن وہ ڈپلیکیٹ، وہ بیچارہ، پتہ نہیں اس کا کیا حشر ہوا ہو۔ اس کے سارے تسمے بھی تو وہ نہیں کاٹ سکا تھا، آخر اسے اس طرح بندوا دیے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ سوچتے سوچتے اس کا سر چکرانے لگا اور وہ ایک بار پھر گہری نیند سو گیا۔ وہ 2.5 گھنٹے بعد خود ہی جاگا تھا اور سب سے پہلے کرنل فریدی پر نظر پڑی تھی۔ خدا کا شکر ہے کہ تم اب خطرے سے باہر ہو، فریدی بولا، لیکن وہ ڈپلیکیٹ، تمہیں سن کر حیرت ہوگی کہ اس کے جسم پر معمولی سی خراش بھی نہیں آئی۔ اسی نے بتایا تھا کہ تم اسے بچانے کے سلسلے میں زخمی ہوئے تھے۔ حمید نے پھر آنکھیں بند کر لیں۔ اب وہ کچھ بھی معلوم نہیں کرنا چاہتا تھا۔ فریدی نے بھی اس کیس کے متعلق کوئی ذکر نہ چھیڑا۔ 3 دن بعد جب وہ کسی حد تک چلنے پھرنے کے قابل ہوا تو ذہن میں پھر وہی خلش بیدار ہونے لگی اور اس کے استفسار پر فریدی نے کہا، اگر تم قاسم کو ساتھ نہ لے جاتے تو رات میرے قابو سے باہر ہو جاتے۔ وہ محض اتفاق نہیں تھا کہ کلارا قاسم کے ساتھ بھاگ کھڑی ہوئی تھی، دراصل وہ اس سے ہم لوگوں کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتی تھی اور چنگیزی ہی کی ہدایت پر اس نے یہ قدم اٹھایا تھا، لیکن میں نے انہیں راستے میں ہی روک لیا۔ لڑکی جلد ہی نروس ہو گئی تھی اور سب کچھ اگلنا شروع کر دیا تھا۔ اس نے کسی بی راؤ کا ذکر کیا جو ڈاکٹر چنگیزی سے ٹرانسمیٹر کے ذریعے رابطہ قائم کرتا تھا، لیکن چنگیزی سے کبھی ملا نہیں تھا۔ اس کے پیغامات سرحد پار سے آتے تھے۔ چنگیزی نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا؟ حمید نے پوچھا۔ نہیں، اسی لیے مجھے بیراؤ بننے میں آسانی ہوئی تھی۔ چکر کیا تھا؟ انسانی خون کی اسمگلنگ۔ یوں سمجھ لو کہ انسانی خون سے ایک ایسی غذا تیار کی جاتی تھی جسے کھا کر سانپ اپنی کھال موٹی کرتے تھے اور لومڑیاں اپنا مزاج بدل دیتی تھیں، یعنی پالتو کتوں کی طرح سراغ رسانی کر سکتی تھیں۔ جب انور کے ہاتھ ایک ایسی لومڑی لگی تو مجھے نازی جرمنی کے ایک سائنٹسٹ کا کارنامہ یاد آ گیا جس نے یہودیوں کے خون سے ایک ایسی ہی چیز تیار کی تھی۔ بہرحال اس لومڑی کی دریافت کے بعد ہی میرے ایک انفارمر نے مجھے اطلاع دی کہ اسٹار آئرن فیکٹری سے لوہے کے ڈرموں کی کھیپیں نکلتی ہیں اور سرحد کے ایک قریبی علاقے میں ڈلوا دی جاتی ہیں۔ اسی انفارمر کی مارگزیدگی کے بارے میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں، اور اب یہ بات پوری طرح کھل گئی ہے کہ ڈاکٹر چنگیزی دیہاتیوں کو اپنے ایسے سانپوں سے ڈسواتا تھا جو زہریلے نہیں ہوتے تھے، پھر انہیں علاج کے بہانے اپنی تجربہ گاہ میں اٹھوا لے جاتا اور بے ہوش کر کے ان کے جسموں کا زیادہ تر خون نچوڑ لیا کرتا تھا۔ بہرحال اس نے چند لومڑیوں پر اس کا تجربہ کیا تھا۔ انور کے ہاتھ لگنے والی لومڑی انہی میں سے ایک تھی، اور اس نے کیمپ کے پنجرے سے نکل کر چنگیزی کی تجربہ گاہی کا رخ کیا تھا، اسی لیے وہ ختم کر دی گئی تھی۔ تو وہ مردود ہمارا خون سرحد پار کی لومڑیوں کے لیے بھجواتا رہا تھا۔ ہاں حمید صاحب، آدمی جب درندگی پر اتر آتا ہے تو جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ کیا تم نے کبھی کسی کتے کو دوسرے کتے کا گوشت کھاتے دیکھا ہے؟ چنگیزی کا کیا ہوا؟ اپنے پورے کاروبار سمیت فنا ہو گیا۔ ملبے سے اس کی کچلی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے۔ صرف نیما اور کلارا ہی ہاتھ لگ سکیں۔ دوسرے ملازمین اس کے علاوہ اور کچھ نہیں جانتے تھے کہ ڈاکٹر چنگیزی سانپوں کا زہر نکالتا ہے اور ان کی کھالیں ایکسپورٹ کرتا ہے۔ حکومت سے ایڈ لیتا تھا اور اتنا ذی اثر تھا کہ معمولی حالات میں اس پر ہاتھ ڈالنا دشوار ہو جاتا، اسی لیے اتنے پاپڑ بیلنے پڑے تھے۔ میرا ایک کوبرا بھی ضائع ہو گیا جو انور اسی لیے ساتھ لے گیا تھا کہ ڈاکٹر کی تجربہ گاہ میں بحیثیت مارگزیدہ کچھ وقت گزار سکے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ مشکل آسان ہونے میں قاسم ہی کی حماقت کام آئی تھی۔ کلارا کا بروقت ہاتھ آ جانا بے حد سودمند ثابت ہوا۔ سیٹ اکرام کا کیا قصہ تھا؟ کچھ بھی نہیں، وہ صرف اسمگلر ہے اور کئی قسم کے ادارے
غیر قانونی طور پر قائم کر رکھے ہیں۔ 2-4 دن بعد وہ بھی جیل ہی میں نظر آئے گا۔ حمید پائپ میں تمباکو بھرنے لگا، پھر کچھ دیر بعد بولا، کم از کم 2 ماہ کی چھٹی کی درخواست کروں گا، کیا خیال ہے؟ ضرور ضرور، میں سوچ رہا ہوں کہ تمہیں کچھ دنوں کے لیے ملک سے باہر بھجوا دوں۔ حمید نے مسکرانے کی کوشش کی تھی، لیکن بائیں جبڑے پر چڑھے ہوئے پلاسٹر نے اس کی اجازت نہ دی۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو اور آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والے کہانی اور ناولوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔